वालेकुम तमाम ख़वातीन और हज़रात को मेरी तरफ़ से बहुत ज़्यादा खुशामदीद मेरी इस लाइव स्ट्रीम में। आई होप कि आप सब जो हैं वो ठीक होंगे। और जो है आज जो है मैं ये लाइव स्ट्रीम या जो लाइव ये सेशन कर रही हूँ, इसका मकसद ये है कि मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ रेहान स्कूल सिस्टम को। रेहान स्कूल सिस्टम का एक वेवर फॉर्म है, उसको मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। और उससे पहले मैं अपना एक तारुफ जो है आप सबको देना चाहती हूँ। मेरा नाम है इरम मुश्ताक एजुकेशन वाली, और मैं रेहान स्कूल ऑनलाइन एकेडमी में एक फैसिलिटेटर के फ़राइज़ सरअंजाम दे रही हूँ। तो हमें ये जानकर बहुत खुशी होती है कि रेहान स्कूल सिस्टम में जो एडमिशन्स हैं या लोगों की जो तवज्जो है बहुत ज़्यादा हो रही है, और लोग जो हैं बहुत ज़्यादा हमारे पास एडमिशन की क्यूरीज़ आ रही हैं, और लोग जो हैं रेहान स्कूल सिस्टम में अपने बच्चों का एडमिशन करवाना चाहते हैं। तो उसके सिलसिले में हमारे जो रेहान स्कूल सिस्टम है उसने एक स्टूडेंट सिस्टम को बेहतर समझने के लिए एक वेवर फॉर्म जो है वो इशू किया है। जब भी कोई स्टूडेंट रेहान स्कूल सिस्टम में दाखिला लेता है, एडमिशन लेता है, तो उसको जो है ये फॉर्म दिया जाता है, वो उसको पढ़ता है, उसको फिल करता है, उस पर साइन करता है, और उसके बाद जो है उनके बच्चे को स्कूल में एडमिशन दिया जाता है। तो आज जो है मैं इसको आप सबको पढ़ के सुनाऊंगी, ताकि जो भी लोग रेहान स्कूल सिस्टम में एडमिशन लेना चाहते हैं उनको तमाम चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएं, वो बिल्कुल जो है उनके फ़हम में आसानी हो जाए, उनको समझने में, और तमाम इन्फॉर्मेशन जो है वो क्लैरिटी के साथ उनके पास पहुंच सके। तो चलिए मैं इसको आपको पढ़ के सुनाती हूँ। सबसे पहले जो फॉर्म में लिखा होता है वो लिखा होता है स्टूडेंट नेम, यानी कि जिस बच्चे ने दाखिला लेना है उसका नाम। हम एक्साइटेडली जो है वेलकम करते हैं तमाम स्टूडेंट्स को। तो मैं इसके जो पॉइंट्स हैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ और फिर उसको एक्सप्लेन करूँगी। We are excited to welcome our children, your children, to the Rehan school system. Please carefully read the following waiver and terms and acknowledge your understanding and agreement by signing at the end. पहले में ये लिखा है कि हम जो है बहुत जोश व खरोश से आपके बच्चे को रेहान स्कूल सिस्टम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले काम आपने ये करना है कि ये जो वेवर फॉर्म है इसको बहुत एहतियात से आपने पढ़ना है, और इसमें जो भी टर्म्स लिखी हैं, यानी कि जो भी शिकें इसमें लिखी हैं, जो भी नुक्ते इसमें बयान किए गए हैं, उसको आपने समझना है और फिर उसको आपने एक्नॉलेज करना है। ठीक है, यानी कि आप उसको कबूल करें। उसके बाद जो है आपने एग्रीमेंट के ऊपर साइन करना है एट द एंड ऑफ दिस फॉर्म, इस एंड के आखिर में। ओके, तो वेवर का एग्रीमेंट क्या है, उसका पहला पॉइंट जो है वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ, पहले इंग्लिश में और फिर उसको उर्दू में और ज़्यादा एक्सप्लेन करूँगी, उसको बयान करूँगी। नंबर 1, एक्सपेरिमेंटल स्कूल सिस्टम। The Rehan school system is an experimental education system based on the life learnings of Mr. Rehan अल्लाहवाला। ये जो रेहान स्कूल सिस्टम है ये एक तजर्बाती तालीमी सिस्टम निज़ाम है जो कि बेस करता है पर्सनल लाइफ लर्निंग्स। मिस्टर रेहान अल्लाहवाला ने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी सीखा, उन्होंने उसके ऊपर जो है एक एजुकेशनल सिस्टम बनाया जो कि एक तजर्बाती तालीमी निज़ाम है। ओके, अगला उसने लाइन लिखी है, द सिस्टम एम्स टू क्रिएट 1000 डायरेक्ट स्टूडेंट्स ऑफ मिस्टर रेहान अल्लाहवाला फॉलोइंग हिज यूनिक लर्निंग एंड अंडरस्टैंडिंग। इस सिस्टम जो है ये एम करता है, मतलब यानी कि इसने जो है एक अपना टारगेट बनाया हुआ है कि इसने जो है 1000 डायरेक्ट स्टूडेंट बनाने हैं मिस्टर रेहान अल्लाहवाला के, जो कि फॉलो करेंगे रेहान अल्लाहवाला की यूनिक लर्निंग को और उनकी अंडरस्टैंडिंग को, कि जो भी रेहान अल्लाहवाला ने अपनी ज़िंदगी में सीखा, उनको जो भी समझ आई, तो वो अपने 1000 स्टूडेंट ऐसे बनाएंगे कि वो सब कुछ जो है वो रेहान सर की लर्निंग से और अंडरस्टैंडिंग से सीखेंगे और फिर जो है उसको आगे बढ़ाएंगे। ये है इसका पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट पे लिखा हुआ है अडेरेंस टू सिस्टम रूल्स। अच्छा, मैं ये करती हूँ
کہ اپنی اسکرین بھی جو ہے وہ شیئر کر دیتی ہوں، تو اس سے کیا ہوگا کہ چیزیں جو ہیں اور بہتر ہو جائیں گی. جی، تو میں اس کو شیئر کر دیتی ہوں. اوکے، تو اب جو میری اسکرین ہے وہ شیئر ہو رہی ہے. ایک منٹ، اس کی میں تھوڑا سا، ہاں، اس کو میں کرتی ہوں ری شیئر، اور اس کا سائز تھوڑا سا میں کم کر دیتی ہوں تاکہ آپ سب اس کو دیکھ سکیں. اچھا اوکے، اس کو ہم چلاتے ہیں. تو ایگریمنٹ میں جو دوسرا پوائنٹ لکھا ہے وہ یہ لکھا ہوا ہے: adherence to system rules. By enrolling your child, you agree that your child will follow the system, rules and requirements of the Rehan school system. سسٹم رولز کے ساتھ جو ہے آپ نے جو ہے بالکل چپکنا ہے یا بالکل اس کو فالو کرنا ہے. کیسے؟ اگر آپ اپنے بچے کو ریحان اسکول سسٹم میں داخلہ دلواتے ہیں تو آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں، متفق ہوتے ہیں کہ آپ کا جو بچہ ہے وہ فالو کرے گا، عمل کرے گا سسٹم پر، اس کے جو رولز ہیں، اس کے جو قوانین ہیں ان پر، اور ریکوائرمنٹ اور اس کی ضرورتیں کیا ہیں، ان سب چیزوں کو جو ہے آپ کا بچہ جو ہے وہ اچھی طرح فالو کرے گا، یعنی کہ اس پہ عمل کرے گا. These rules and requirements may change in the future as technology evolves and as Mr. Rehan deems necessary. اچھا، اب یہ جو رولز ہیں، یہ جو ریکوائرمنٹ ہے، یہ جو قوانین ہیں اور جو ضرورتیں، یہ بدل بھی سکتی ہیں، کیونکہ جو مستقبل میں ٹیکنالوجی ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایوالو ہو رہی ہے، وہ تبدیل ہوتی جا رہی ہے، اس میں نئی نئی تبدیلیاں آ رہی ہیں. اور اس کے علاوہ جو سر ریحان ہے، مسٹر ریحان جو ہیں، وہ بھی جس چیز کو ضروری سمجھتے ہیں اس کے مطابق وہ چیزوں کو بدلتے رہتے ہیں. تو یہ چیز سمجھنا بہت ضروری ہے. اس کے بعد جو تیسرا نقطہ اس میں لکھا ہے وہ یہ لکھا ہے: ایکنالجمنٹ آف ایکسپیریمنٹل میتھڈ. یعنی کہ یہ جو ایکسپیریمنٹل میتھڈ، تجرباتی جو ہمارا یہ میتھڈ ہے، اس کو ایکنالج کرنا، آپ نے اس کو ماننا ہے. تو یہاں پر اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ you acknowledge that the methods used in this school are created and implemented by Mr. Rehan Allahwala and are experimental in nature. آپ اس بات کو اکنالج کر لیں، آپ اس بات کو مان لیں کہ یہاں پر جو میتھڈ یوز کیے گئے ہیں اسکول میں، یہ بنائے گئے ہیں اور یہ امپلیمنٹ کیے گئے ہیں سر ریحان اللہ والا کی طرف سے، اور یہ ہیں ہی تجرباتی ان نیچر، اپنی فطرت میں یہ ہیں ہی تجرباتی. You agree not to shore or take the school system to court for any mismanagement or issues that may raise. اور آپ اس بات پہ جو ہے متفق ہوں کہ آپ کبھی بھی اسکول سسٹم کو جو ہے کسی کورٹ میں لے کے نہیں جا سکتے، اس کی کسی مس مینجمنٹ یا کسی بھی ایشو کو آپ کہیں پہ بھی ارائز نہیں کر سکتے. مطلب اسکول کے جو بھی سسٹم ہیں، جو چیزیں ہیں، مینجمنٹ کے کوئی ایشو ہیں، تو آپ اس کو کہیں پہ بھی کورٹ میں چیلنج نہیں کر سکتے، عدالت میں نہیں لے کے جا سکتے، کوئی عدالتی کارروائی نہیں کر سکتے، اور آپ کسی بھی ایشو کو نہیں بڑھا سکتے، نہیں کہیں پر بھی پھیلا سکتے. تو آپ کو یہ چیزیں جو ہے ماننی ہوں گی. اس کے بعد جو چوتھا نقطہ ہے یہاں پر، فورتھ پوائنٹ جو ایکسپلین کیا گیا ہے وہ یہ ہے: انڈرسٹینڈنگ ٹیچر اینڈ پرنسپل ٹریننگ. اس بات کو سمجھنا کہ ٹیچر اور پرنسپل جو ہے ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے. You understand that the teachers, facilitators and principal within this system are new and may make errors during this experimental process. آپ کو اچھی طرح اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ اس اسکول سسٹم میں جو بھی اساتذہ ہیں،
کہ جو بھی فیسیلیٹیٹر ہیں یا جو بھی پرنسپلز ہیں وہ بھی اس نیو سسٹم میں نیو ہی ہیں، نئے ہی ہیں، اور وہ بھی جو ہے کوئی نہ کوئی غلطی کر سکتے ہیں کیونکہ یہ ایک تجرباتی عمل ہے، اس میں چیزیں بدلتی رہتی ہیں۔ Your understanding and patience are appreciated as we refine our methods۔ اگر آپ جو ہے چیزوں کو سمجھتے ہیں اور صبر و برداشت اور تحمل کا مظاہرہ کرتے ہیں تو ہماری طرف سے جو ہے اس چیز کو بہت اپریشیٹ کیا جائے گا، اور کہ آپ جو ہے ہمارے میتھڈس کو ریفائن ہونے میں ہماری مدد کر رہے ہیں، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ چیزیں بننے میں کچھ ٹائم لگتا ہے، کچھ نہ کچھ غلطیاں بھی ہوتی ہیں، پھر ان کو سدھار بھی کیا جاتا ہے، لیکن ہماری جو نیت ہے وہ یہ ہے کہ ہم چیزوں کو دن بہ دن بہتر کریں۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں 5th پوائنٹ پہ، جو کہ ہے فنڈنگ اینڈ ریسورس لمیٹیشن، یعنی کہ فنڈنگ اور جو بھی ہمارے پاس ریسورسز ہیں ان کی جو ہے ایک حد محدود ہے۔ The Rehan school system is funded by Rehan اللہ والا and operates with limited financial resources۔ یہ جو ریحان اسکول سسٹم ہے اس کو فنڈ کرنے والے جو شخصیت ہیں وہ صرف اور صرف ریحان اللہ والا ہیں، اور وہ اپنی جو ان کے لمیٹڈ فائنینشیل ریسورسز ہیں انہی میں سے جو ہے اسکول کی تمام چیزوں کو پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ Consequently, we may not be able to provide the best possible facilities for students, parents, teacher, principal and facilitators۔ تو اسی وجہ سے ہم جو ہے ابھی اس قابل نہیں ہیں کہ ہم جو ہے بہت زیادہ بیسٹ پاسبل فیسلٹیز دے سکیں اسٹوڈنٹس کو، پیرنٹس کو، ٹیچرس کو، پرنسپلس کو اور فیسیلیٹیٹرس کو۔ اس کے بعد جو چھٹا نقطہ ہے 6 پوائنٹ ہے وہ یہ ہے دا نیو سسٹم ڈیولپمنٹ۔ دا ریحان اسکول سسٹم واز اسٹیبلشڈ ان 2023۔ یہ جو ریحان اسکول سسٹم ہے اس کو یہ جو بنا ہے یہ بنا ہے 2023 میں۔ It is expected to take 10 years to become fully developed and 4 years to reach maturity۔ تو یہ جو ہے ایک امید لگائی ہوئی ہے یا ایک اندازہ ہے کہ یہ جو سسٹم ہے اس کو 10 سال چاہیے کہ یہ مکمل طور پر ڈیولپ ہو سکے، اور اس کو 4 سال کم از کم چاہیے کہ جو یہ میچور ہو سکے، تو اس کو بھی وقت کی ضرورت ہے۔ If you have any doubts about Mr. Rehan Allawala or the system, you should reconsider enrolling your child۔ اور اگر آپ کو کوئی بھی شکوک و شبہات ہیں ریحان اللہ والا کے بارے میں یا ان کے سسٹم کے بارے میں، تو آپ ایک دفعہ دوبارہ سوچ لیں اپنے بچے کو ایڈمیشن کروانے کے بارے میں، اور آپ اس کے بعد جو ہے اس میں ایڈمیشن کروائیں سسٹم میں۔ اور اس چھٹے نقطے کے بعد جو ہے نیچے جو ہے پوائنٹس دیے ہوئے جہاں پہ پیرنٹس اور گارڈین کا نیم ہے، ساتھ اس کے جو ہے سگنیچر ہے، سائن اور تاریخ ہے، اور جو ہے آپ کے اسپاؤس کے اگر ایک جو ہے بچے کے والد نے ایڈمیشن کروایا ہے تو جو بچی کی والدہ ہیں ان کے بھی نیچے جو ہے ان کا نام ہوگا، ان کے سائن ہوگے، ان کی ڈیٹ ہوگی، اور اگر بچے کی والدہ نے ایڈمیشن کروایا ہے تو نیچے جو ہے بچے کے والد کا بھی نیم ضرور ہوگا، ان کے بھی سگنیچر ہوں گے اور تاریخ ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ یہاں پر انہوں نے بیان کیا ہے۔ اوکے، 7واں پوائنٹ 7th point is that parental involvement۔ Both parents are required to participate in the system by studying for 4 hours a week and completing assigned tasks۔ اب جو ہے والدین کی انوالومنٹ کے بارے میں یہاں پر پوائنٹ ہے کہ جو دونوں والدین ہیں، بوتھ بچے کی امی اور بچے کے ابو، وہ دونوں جو ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو ہے سسٹم میں پارٹیسپیٹ کریں، سسٹم میں شامل ہوں، اور وہ 4 گھنٹے جو ہے ہر ہفتے پڑھیں اور جو ان کو ٹاسک دیے جاتے ہیں وہ مکمل کریں۔ This involvement is crucial to the success of the educational process۔ والدین کی اس میں شمولیت جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ ہمارا جو ایجوکیشنل پروسیس ہے وہ مکمل ہو سکے۔ تو یہ انتہائی جو ہے اہم نقطہ ہے اور اس پر بہت زور دیا جاتا ہے ریحان اسکول سسٹم میں۔ اس کے بعد ہے 8واں پوائنٹ 8th point is that meeting with Mr. ریحان اللہ والا۔ ریحان اللہ والا سے ملاقات۔ Meeting with Mr. Rehan Allawala will only be possible once level 1 books A and B have been completed by the students۔ اگر آپ سر ریحان اللہ والا سے ملاقات کی خواہش مند ہیں تو وہ ضرور پوری ہو سکتی ہے، اور وہ پوری ہوگی کب پوری ہوگی؟ جب آپ ایک دفعہ لیول 1 کی بک اے اور بک بی مکمل ختم کر لیں گے اسٹوڈنٹ، تو پھر وہ سر ریحان اللہ والا سے
मुलाकात कर सकते हैं। उसके बाद 9th पॉइंट है, 9वां जो नुक्ता है यहाँ पर वो है करिकुलम एंड ग्रेजुएशन। द फुल ग्रेजुएशन ऑफ द सिस्टम इज बेस्ड ऑन एन 8-year curriculum designed to train students to become leaders इन their respective fields। ये जो ग्रेजुएशन सिस्टम है ये डिज़ाइन हुआ है 8 सालों के ऊपर। तो उसके बाद जो है एक बच्चा जो है मुकम्मल तौर पर ट्रेन हो जाएगा कि वो कोई जो है लीडर बन सके जिस भी फील्ड में उसने जाना है, जिस तरफ भी उसका इंटरेस्ट है। स्टार्टिंग इन 4 years, पहले 4 साल में स्टूडेंट विल डेवलप देयर ओन स्टार्टअप और बिजनेस। पहले 4 साल के बाद जो है बच्चे अपना कोई ना कोई स्टार्टअप बनाएंगे या कोई अपना बिजनेस करेंगे, विच दे विल आइदर सेल, ग्रो और टेक पब्लिक। तो वो बनाने के बाद या तो वो उसको पब्लिक में लेके जा सकते हैं या उसको खुद पर्सनली ग्रो कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं और अपना पूरा बिजनेस स्टार्टअप बना सकते हैं, या उसको वो बेच भी सकते हैं जैसे उनकी मर्जी। लेकिन ये सब बच्चों ने करना ज़रूर है। द करिकुलम आल्सो प्रिपेयर स्टूडेंट टू टेक द GED एग्जाम एन अमेरिकन हाई स्कूल इक्वलेंसी विच इज़ इक्वलेंट टू द इंटरमीडिएट लेवल इन पाकिस्तान। और ये जो करिकुलम है ये बच्चों को तैयार करता है कि बच्चे जो है एक इम्तिहान दे सकें GED एग्ज़ाम, जो कि है अमेरिकन हाई स्कूल इक्वलेंसी। अमेरिकन हाई स्कूल इक्वलेंसी का एग्ज़ाम है, ये बच्चों को उसमें तैयार करता है, जो कि पाकिस्तान में इंटरमीडिएट लेवल जो कि 12 क्लास होती है उसके बराबर है। तो ये था करिकुलम और ग्रेजुएशन के बारे में नुक्ता। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है बाय साइनिंग बिलो यू एक्नॉलेज दैट यू हैव रीड, understood and agree to the terms outlined in this waiver. You also confirm that you and your spouse will adhere to the parental involvement requirements and are committed to supporting your child's journey through the Rehan school system. तो नीचे जो है फिर जो है पेरेंट और गार्डियन के दोबारा जो नेम लिखना है, फिर उसका सिग्नेचर है और फिर उसकी डेट है, और आपके स्पाउस का भी नेम है, सिग्नेचर है और डेट है। तो थैंक यू फॉर योर अंडरस्टैंडिंग एंड सपोर्ट एज वी एम्बार्क ऑन दिस इनोवेटिव एजुकेशनल जर्नी। फिर नीचे जो है प्रिंसिपल के सिग्नेचर होंगे। तो जब आप ये सारे नुक्ते समझेंगे उसके बाद आपने जो है इसके ऊपर अपना नाम लिखना है, अपने सिग्नेचर करने, अपनी तारीख डालनी। तो ये था रेहान स्कूल सिस्टम के बारे में जो नया हमारा वेवर आया है, वेवर फॉर्म है ये रेहान स्कूल सिस्टम के बारे में, ये इसकी एक्सप्लेनेशन है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो है ये तमाम चीज़ें जो हैं समझ आई होंगी। थैंक यू शम्स, आप मुझे देख रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आप अपने पेरेंट्स को भी ये तमाम चीज़ें जो हैं दिखाएंगे, सुनाएंगे और बताएंगे। अगर और किसी किस्म का कोई सवाल हो तो आप यहाँ पर कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं ये कोशिश करूँगी कि मैं आपके सवालों के जवाब दूँ। तो ये एक एक्सप्लेनेशन थी रेहान स्कूल सिस्टम का जो वेवर फॉर्म है उसके बारे में। मैं दोबारा आऊँगी किसी और अच्छी वीडियो के साथ जिसमें मैं कुछ और नया आपको सीखने का ज़रूर मुहैया करूँगी। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।